अस्सलाम वालेकुम जी। तो डियर ऑडियंस, आज हम पढ़ने वाले हैं स्टाकर का लास्ट पार्ट। तरूब संदान पाशा के सर पर 7 आसमान गिरे थे। अब यूं लगा था यूं में हिसाब था और असल मैनों में क़यामत कुबरा बर्पा हो गई है। उसे गलत फहमी लाहक थी कि वो अपनी शादी के दिन मुंह के बल गिरी थी। नहीं, वो तो आज मुंह के बल गिरी थी और ज़मीन पर खाक में खाक होती ज़र्रों की तरह बिखर गई थी। अपनी चीखों का गला घोटने को उसने अपने दोनों हाथ अपने होठों पर जमाए रखे और अपने पूरे हौसले से इन शैतान सिर्फ माँ बेटे की गलीज़ तरीन गुफ्तगू सुनती रही। जब वह बकता झकता बेहोश होकर सोफे पर गिर पड़ा और रचा अपने कमरे में चली गई, तब वो वहाँ से हटने के काबिल हुई थी। वो अपना बेजान मुर्दा लाशा अपने कंधे पर उठाए उस कमरे में आई और तेज़ी से दिमाग चलाया कि करे तो क्या करे। फ़िलहाल तो एक ही सोच दिमाग से किसी जोंक की तरह चिमटी थी कि उसे इस जहन्नम से अपनी इज्जत बचाकर फ़ौरन निकलना था। तभी वो अपनी तमाम तर हिम्मत मजतमा करती अपना फ़ोन और शाल उठाए कुछ सोच करते हुए कदमों के नीचे किचन में आई थी। फ्रीज़र खोलकर देखा तो उसमें फ्रीज़ किए गए शामी कबाब पड़े थे। जल्दी से निकाल कर 2 ठंडे ही तकरीबन निकल लिए। वो जानती थी उसे चने की दाल से एलर्जी है, फ़ौरन रिएक्शन होना था। उसे चने की दाल से फ़ौरन फूड पॉइजनिंग हो जानी थी। हुआ भी यही। अगले 5 से 10 मिनट में पेट में दर्द के बल पड़ने लगे। तब उसने उसे कॉल की थी। 10 मिनट में वो वहाँ पहुँच गया था। वो लाउंज में आया तो वो दुपट्टा सर पर लिए कंधों पर अपनी शाल जमाए पहले से वहाँ बैठी उसकी मुंतज़िर थी। संदान वहाँ पहुँचा तो बहुत गहरी निगाहों से उसका और इर्द गिर्द का जायज़ा लिया था, मगर कोई गैर मामूली बात न लगी। हाँ, उसके चेहरे पर बेतहाशा तकलीफ के तासरात थे। वो खामोशी से उसके साथ चल पड़े। संदान ने गाड़ी तेज़ी से बंगले से बाहर निकाल कर हॉस्पिटल की जानी मोड़ी थी। क्या बहुत दर्द हो रहा है? भारी गंभीर से लहजे में संदान ने उससे पूछा था। मुख्तसर जवाब था। अपने पेट पर हाथ रखे वो दोहरी होती आंखें भींच कर सीट की पुष्ट से सर टिका गई थी। संदान ने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई थी। कुछ ही मिनटों में वो हॉस्पिटल में थे। डॉक्टर ने फूड पॉइजनिंग ही बताई थी। वो लोग मेडिसिन लेकर घर आ गए थे। अपने कमरे में आकर वो निढाल सी बेड पर औंधे मुँह गिर गई और आंखें मूंद ली थी। वो किचन से उसके लिए नीम गर्म दूध लेकर आया तो उसकी जानिब देख कर रह गया। इनकलाब आया था शायद कि वो उसके बेड पर नीम जान सी पड़ी थी कि अपने लिबास तक का होश न था कि वो बेतरतीब हो चुका है। संदान पाशा ने एक सर्द सी सांस अपने अंदर खींची। तरूब, पहले मेडिसिन लो फिर सोना, संदान ने उसे पुकारा। लेकिन वो जब टस से मस ना हुई तो कमर में हाथ डालकर उसे सीधा किया। उसने अचानक अपनी क्रिस्टल ग्रे आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा तो संदान पाशा ने दूध के गिलास की जानिब इशारा किया। मेडिसिन, उसने कहा और मेडिसिन निकाल कर उसके हाथ पर रखी, जो उसने बिला चूं चढ़ा की अपनी सुर्ख ज़बान पर रखकर दूध से निगल ली। उसे अपना मुंह खोलते देख संदान पाशा ने बुरी तरह उससे नजरें चुराई थी। वो दूध पीकर निढाल से फिर से बेड पर गिर गई। यहीं सोना है? अगर हिम्मत नहीं तो उठाकर दूसरे रूम में छोड़ आऊं, संदान ने अचानक कहा। तो तरूब ने चूं कर उसकी जानिब देखा था। वो दिल जलाने वाली मुस्कान लबों पर सजाए गहरा तंज कर गया था, लेकिन फिर वो हिस्से मामूल नफरत से उससे अपना मुंह फेर कर दूसरी जानिब करवट लेकर लेट गई और आंखें बंद कर ली। संदान ने गिलास टेबल पर रखा और अपनी चीज़ें जेब से निकाल कर मेज़ पर रखी। तुमने जवाब नहीं दिया, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, वो उसे बोलने पर उकसा रहा था। मुझे डर लग रहा है, बार बार स्लीप पैरालाइज हो रहे हैं, इतनी तबीयत ख़राब हो रही है और मुझे आराम करना है, इसलिए यहाँ लेटी हूँ। आपको कोई तकलीफ़ है? वो फट पड़ी थी, इसलिए चिल्ला उठी। वो हिस्बे मामूल उसकी कवालियाँ सुनकर गहरा मुस्कुराया था। तुम्हारा सबसे बड़ा नाइटमेयर तो मैं हूँ। ताज्जुब की बात है, तुम स्लीप पैरालाइज से ख़ाइफ होकर अपने स्टॉकर के पहलों में सोना चाहती हो। वो उसके पहलों में नीम दराज होता उसे छेड़ने से बास नहीं आया था। शट अप, जस्ट शट अप। वो इश्ताल की शिद्दत से हिचकोले खाती उठ बैठी कि संदान ने उसे बाजू से पकड़कर वापस बेड पर लिटा दिया था। काम डाउन बेबी, सो जाओ, मैं जाग रहा हूँ, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं। अब की बार उसने नरमी और हलावत भरे लहजे में कहा तो तरूब ने झटके से बाजू छुड़ाया और करवट बदल कर आंखें मूंद ली। संदान पाशा ने मुस्कुराहट जब्त करते अपनी आंखों पर बाजू रख लिया। ये अगले दिन की बात थी। संदान शायद ऑफिस जा चुका था। फूफो कुलखाने के लिए उसी बंगले में रुकी हुई थी। मुलाजमीन सब अपने अपने क्वार्टर में थे तो उसे अपने अंदर का गुबार निकालने की फुर्सत मिली। वो ड्रेसिंग में छुपी धाड़े मार मार और अपने बाल नोच नोच कर रोई थी, अपने किस किस नुकसान पर आंसू बहाती।
اصل معنوں میں تو اب اسے اپنی ہی زندگی جیسے بور سی لگنے لگی تھی۔ تھک چکی تھی دھوکے کھاتے اور بے اعتباری کی آگ میں جھلستے۔ اس کی تو پوری زندگی غلط ہو گئی تھی، جھوٹ، فریب اور ایک شراب جس کے پیچھے وہ پاگلوں کی طرح بھاگی تھی اور ننگے پاؤں اپنے سر سے جیسے چادر ہی گنوا بیٹھی تھی۔ اس کے اندر سے زندہ رہنے کی خواہش سرے سے جیسے مر ہی چکی تھی۔ اسے بس اتنا پتا تھا کہ اسے اپنی حفاظت کرنی ہے، اور وہ کہاں محفوظ تھی؟ صرف خود سے جڑے شخص کے پہلو میں اور اس کے کمرے میں۔ وہ دیکھ رہا تھا اور نوٹ کر رہا تھا۔ وہ 3-4 دن سے کمرے میں پڑی تھی، طبیعت تو اگلے دن ہی سنبھل گئی تھی۔ سندان نے اپنا زیادہ وقت گھر پر گزارا تھا، تب نوٹ کیا کہ وہ حد سے زیادہ خاموش ہو گئی ہے، بے حد خاموش۔ گھنٹوں پڑی ایک ہی نقطے پر نگاہیں مرکوز کیے رہتی تھی، کمرے اور گھر سے نہیں نکلی، کسی کا فون نہیں اٹھاتی تھی، خاص کر کوئی نیا نمبر۔ صرف اپنے ممی پاپا اور نیہا بھی کال اٹینڈ کر لیا کرتی تھی۔ یہ اب سندان کی جانے کیا انقلاب آیا تھا کہ وہ سندان پاشا کے ساتھ اس کے بیڈ پر سونے لگی تھی۔ اس سب میں سب سے بری بات یہ ہوئی کہ اس کی صحت تیزی سے گر رہی تھی۔ اس رات تو حد ہی ہو گئی۔ وہ ایک ویڈیو کال پر میٹنگ اٹینڈ کر کے کمرے میں آیا تو گہری نیند میں، پسینے میں شرابور نیند میں کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ سندان اس کے اوپر جھکا اور قریب ہو کر اس کی سرگوشیاں سننے کی کوشش کی۔ دان، سیو می، ہولڈ می، دان مجھے اکیلا نہیں چھوڑنا، دان وہ آ جائے گا، وہ مجھے مار دے گا، وہ گندا ہے، مجھے گھن آتی ہے، دان سیو می، مجھے چھپا لو۔ وہ اب نیند میں سسک سسک کر رو رہی تھی۔ سندان پاشا کو اپنا سانس اپنے سینے میں اٹکا محسوس ہوا۔ جھک کر اس کے ماتھے میں ایک پرتپش سا لمس چھوڑا۔ میری جان، کہیں ایسا تو نہیں کہ سچائی اور حقیقت کا زہر پی بیٹھی ہو؟ سندان نے اس کے کان میں سرگوشی کی، تب وہ حلق کے بل چیخ اٹھی۔ بلک بلک کر روتے وہ ایسی چیخی کہ جیسے حلق میں خراشیں بڑھ گئی تھی۔ سندان پاشا نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ وہ نیند سے جاگی تو اسے سامنے پا کر مزید بکھر کر روئی۔ سندان نے کچھ بھی کہے بغیر اسے بستر پر لیٹ کر اپنی باہوں میں بھرا اور نرمی سے اس کی پشت سہلانے لگا۔ وہ ہچکیاں بھرتے پھر سے گہری نیند میں چلی گئی تھی۔ وہ ڈنر کر کے کمرے میں آئے تھے۔ سندان پاشا اسٹڈی میں چلا گیا جبکہ وہ مما سے بات کرتے صوفے پر بیٹھ گئی۔ مما نے حال احوال پوچھ کر فون رکھ دیا تو وہ وہیں بیٹھی یہ بھول گئی کہ اسے اب کیا کرنا ہے، اسے اب کرنا کیا ہے۔ سندان جب کمرے میں آیا تو نیلے لباس میں وہ کسی غیر مرئی نقطے پر نگاہیں جمائے بیٹھی تھی۔ تروپ، سندان نے اسے پکارا مگر اس نے جیسے سنا ہی نہیں۔ وہ اس کے بہت قریب صوفے پر بیٹھ گیا۔ تروپ، سندان نے پکارا لیکن وہ اب کی بار بھی متوجہ نہیں ہوئی۔ تروپ، سندان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ بے تحاشا چونکی تھی۔ مڑ کر معصومیت سے اس کی جانب دیکھا۔ سندان نے دونوں ہاتھوں کے پیالوں میں اس کا گلابی سا منموہنا چہرہ تھاما۔ کوئی پرابلم ہے کیا؟ کوئی مسئلہ ہے؟ مجھے بتاؤ، میں تمہاری ساری پرابلم دور کر دوں گا۔ اس نے محبت کی چاشنی میں ڈوبی آواز میں نرم لہجے میں کہا تو وہ نہ سمجھنے والے انداز میں اس کی جانب دیکھے گئی، جیسے سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو کہ وہ کیا کرے۔ لیکن ادھر سندان کو بہت بڑا دھچکا لگا تھا۔ یہ خواب تھا یا کوئی حقیقت؟ وہ اسے چھو رہا تھا اور اس نے اس کے ہاتھ تک نہیں جھٹکے تھے، اسے دھتکارا نہیں تھا۔ وہ اس کے اور قریب ہوا۔ وہ اب تک معصومیت سے اپنی گھنی پلکیں جھپکتی سندان کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، لیکن اس کی نگاہوں کا فوکس اب بدل چکا تھا۔ وہ اس کے گلابی سے نرم و ملائم لبوں کی جانب دیکھ رہا تھا اور پھر بغیر سوچے سمجھے وہ اس کی سانسوں سے لپٹ گیا۔ وہ اپنے روم میں دیوانگی لیے اسے دیوانہ وار چھو رہا تھا۔ تروپ کی آنکھیں بند تھی اور ہاتھ پہلوں میں ہی گرائے رکھے۔ نہ اس نے اس کا ساتھ دیا تھا، نہ ہی خود سے دور کیا تھا۔ اسے کسی قسم کی مزاحمت کرتے نہ دیکھ کر وہ بری طرح سے بہکا تھا۔ تبھی خود ہی اس کے ہاتھ تھام کر اپنے گرد لپیٹ دیے۔ جسم و جان میں خماری سی رچنے بسنے لگی۔ وہ اپنے جذبات سے فرار کی کوشش میں تھا، مگر جذبات کی لہر یوں سرکش ہو کر اسے گھیرنے لگی اور نتیجتاً وہ اسے خود میں سمانے کی کوشش کرنے لگا۔
यूं ही रोमांच और जज्बों में बहते वो उसे अपनी गुर्बत के नशे में मदहोश करता अपनी बाहों में भर गया। उसे बेड तक ले जाते दिल बुरी तरह धड़का था। आज संदान पाशा को खुद से बहुत बुरी तरह खौफ महसूस हुआ था। ये सोच कर के आज वो जब जज्बात के सरकश रेले में बहता इतना आगे निकल चुका था कि वापसी मुमकिन ही न थी, तब कहीं वो फिर उसे खुद से दूर न झटक दे, वो कहीं उसे धत्कार न दे। लेकिन आज आज वो उसकी इस ख्वाहिश को पूरा नहीं कर पाएगा। आज वो जाने क्या कर बैठे ये तो तय था। उसे बिस्तर पर लिटाकर संदान पाशा ने उसे आईने गिरफ्त में कैद किया और उसे खुद में समाने की कोशिश करने लगा। इस सब में एक अच्छी बात ये हुई कि वो अब भी कोई एहतजाज, कोई मज़ाहमत नहीं कर रही थी। लेकिन फिर उसे बेकरारी से छूते संतान को कुछ अजीब और गलत होने का एहसास हुआ था, क्योंकि उसने शीर पूरी तरह मुट्ठियों में दबोच रखी थी और आंखें बुरी तरह भींच रखी थी, क्योंकि जैसे उसे बामुश्किल किसी अजाब की तरह खुद पर झेल रही हो। ये उसकी बेगर्ज पाकीज़ा मोहब्बत की सरासर तौहीन ही तो थी। वो फूली सांसें लिए उससे यूं दूर हुआ जैसे वो उसके लिए शजरे ममनुआ हो। संतान ने अपने बाल मुट्ठियों में जकड़े थे, जबकि वो हनूज उसी तरह साकित और सामित लेटी हुई थी। फॉर गॉड सेक, पहले की तरह धत्कार दो, मगर यूं मुर्दों की तरह ना पड़ी रहो। वो हलक कबिल धाड़ा था। उसकी चिंघाड़ती आवाज़ से उसने खौफसदा होकर पहले से बंद आंखें मजीद जोर से भींच ली और पलक पलक कर रो दी। वो जो गुस्से का तूफान जब्त करने की कोशिश कर रहा था, उसे तकरीबन घसीट कर बिस्तर से नीचे उतारा और झंझोड़ डाला। मेरे छूने से घिन आ रही है? नफरत और कराहत महसूस कर रही हो? वो फंकारते लहजे में पूछ रहा था। तब वो सिसकती नफ़ी में सर हिलाने लगी। ज़बान तालू से चिपकी हुई थी। नहीं तो उस जालिम को ज़रूर बताती कि ये महज फितरी शर्म हया है, घबराहट है। नहीं तो वो तो चाहती थी वो उसे खुद में समा कर कहीं छुपा ले। ये आंसू किस लिए? अब तक ये सज़ा किस लिए? क्या कसूर है मेरा? मेरी खालिस और बेरिया मोहब्बत? सच्चाई जानने की कभी कोशिश तक नहीं की। उस गलीज़ हैवान आदमी के लिए जो भरे मजमे में तुम्हें धत्कार कर दो कोड़े का कर गया। मैंने तो तुम्हारा जिस्म चाहा था, राइट? लेकिन बकौल तुम्हारे, उसने तो तुम्हारी रूह से सौकाल मोहब्बत की थी ना। तो तुम्हें वैसी हालत में देखकर वो भगोड़ा क्यों भाग गया? तुम्हें क्यों नहीं अपनाया? बोलो, जवाब दो। संदान ने उसे एक झटके से छोड़ा था, जिसे अब तक लगता था वो सच्चाई से अनजान है, मगर उसकी सांस तो तब साकित हुई जब वो बेकरारी से उसकी जानिब लपकी और अचानक उसके सीने से बुरी तरह लिपट गई। ध्रुव, संदान ने उसे बेयकीनी से पुकारा। मुझे डर लगता है दान, मुझे कहीं छुपा लें, वो बिलखती हुई बड़बड़ा रही थी, मगर संतान की तेज समाअत उसकी ये बड़बड़ाहट भी अच्छे से अजबर कर चुकी थी। संदान ने उसकी नाजुक कमर अपने हाथों में भरी। अब अगर इनकार करोगी या मज़ाहमत तो भी पीछे नहीं हटूंगा, वो सख्ती से उसे वार्निंग दे रहा था, मगर वो मज़ीद उसमें घुसती उसकी कमर पर अपने नाखून गाड़ गई। तब वाकई संतान पाशा ने उसे अपनी बाहों में कैद किया। फिर तमाम वक्त उसकी सुस्कियों हिचकियों की परवाह किए बगैर वो उस पर अपना हर हक जताता चला गया। सुबह संतान के लिए टांग खुली थी, मगर रात का तमाम किस्सा याद आते ही वो झटके से उठ बैठा। वो उसका रद्द-ए-अमल सोचकर परेशान हुआ था। वो अभी इसी वक्त उसे अपने सामने चाहता था। तभी उठकर लिपक कर ड्रेसिंग रूम की जानिब भागा था। वो जो निखरी निखरी सामने से आ रही थी, उसे यूं अपनी जानिब भागते देख अपनी जगह से 2 फुट ऊपर उछली। क्या अफ्तादान पड़ी है? डरा दिया आपने मुझे, वो खौफ से दर्द पड़ती तिनक कर बोली। तो संतान ने उसे खींचकर अपने सीने में भींच लिया। आखिर सुबह सुबह मसला क्या है आपको? वो बिगड़ कर कहती उसके सीने पर मुक्के बरसाने लगी। उसे बात करने का मौका न मिला, क्योंकि दरवाजे पर दस्तक हुई और साथ ही सुमैया बेगम ने तरूब को आवाज़ दी। हटे पीछे, वो झंझला कर कहती कमरे से बाहर निकल गई। वो गहरा मुस्कुराया और ऑफिस के लिए तैयार हुआ। उसके बाद वो लाख चाहने के बावजूद उसके हाथ नहीं आई थी। वो ऑफिस चला गया और अब बिजनेस मीटिंग के दौरान गायब दिमागी से अपने सामने रखे लैपटॉप को घूर रहा था। प्रेजेंटेशन दी जा चुकी है सर, उसके मैनेजर ने रिवॉल्विंग चेयर की पुष्ट से झुककर उसके कान में सरगोशी की तो वो बुरी तरह चौंका। फाड़ में क्या सब कुछ, वो बड़बड़ाता उठा। क्या सर? कुछ नहीं, मीटिंग कैंसिल कर दो, मुझे अर्जेंट कहीं जाना है।
آج دوبارہ آفس نہیں آؤں گا، سنبھال لینا، وہ کہتا مینیجر کے ہونک چہرے کی جانب دیکھتا آفس سے باہر نکل گیا۔ تقریباً ہواؤں میں اڑتا وہ گھر پہنچا تھا۔ وہ وقت دیکھتے سیدھا کچن میں آیا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا اس وقت وہ اکثر کچن میں پائی جاتی تھی۔ اب بھی بڑی ہی توجہ سے پین میں چمچ چلا رہی تھی۔ وہ معلوم کر چکا تھا گھر پر ماں موجود نہیں تھی۔ اس نے قریب آ کر اسے غور سے دیکھا۔ سرخ چوڑے میں دودھیا رنگت دمک رہی تھی۔ ہلکی پھلکی جیوری پہنے وہ بالکل لائٹ سے میک اپ میں تھی، اور آج یہ انقلاب پہلی مرتبہ آیا تھا کہ وہ گھر میں یوں سجی سوری موجود تھی۔ مخملی لب، سرخ رنگ میں رنگے اس کے ہوش ربا نکھرے وجود میں مزید دلکشی بھر گئے تھے۔ دروپ نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ پہلے تو اسے اپنی جانب یوں دیکھتے دیکھ وہ بری طرح سٹپٹائی تھی، مگر پھر سنبھلتی اس کی جانب ایک مسکان اچھالی۔ آپ آ گئے؟ میں وائٹ ساس پاستا بنا رہی ہوں، آپ بھی؟ ارے یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سندان نے آگے بڑھ کر اچانک اس سے بازوؤں میں اٹھایا تو وہ چلا اٹھی۔ اس نے کافی شور مچایا، مگر وہ کان لپیٹ کر اسے کمرے میں لے آیا تھا۔ کمرہ لاک کر کے جب اس نے اسے بیڈ پر اتارا تو اس کے ارادے بھانپتے تروپ کی جان پر بنائی۔ آپ پاگل تو نہیں ہو گئے؟ کوئی آ جائے گا، اور اگر پھپھو جانے؟ شش، کوئی نہیں آئے گا، تم صرف مجھ پر توجہ دو، وہ کہتا خود پوری طرح اس کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ دور ہٹیں، میری پہلی طبیعت خراب ہے۔ وہ حواس باختہ سی اس کی باہوں کا حصار توڑنے کو مچل گئی۔ کیوں؟ طبیعت کیوں خراب ہے؟ وہ شرارت پر آمادہ تھا، اس لیے میں نے خیزی سے بولا۔ کیونکہ آپ نے پہلی رات مجھے بہت زیادہ تنگ کیا اور ساری رات سونے نہیں دیا۔ وہ ناک چڑھا کر بولتے اسے بے تحاشا کیوٹ لگی تھی، اس لیے وہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ اب پھر تنگ کروں گا؟ یہ عدلی کا بدلہ ہے، پوری 10 ماہ تم نے مجھے تنگ کیا، اب میری باری ہے، اس نے اطمینان سے کہا۔ اس کی خوشبودار زلفیں کھولی اور حد سے گزر گیا۔ وہ پہلے جتنی خاموش نہیں رہتی تھی، اب وہ اس کی سنگت میں آہستہ آہستہ سب بھلا رہی تھی۔ لیکن سندان کو نہیں لگتا تھا کہ وہ ایک نارمل زندگی جی رہی ہے۔ خون کی ہر پہل اسے ہراساں کر دیتی تھی۔ تب وہ آ کر اس کے پہلو میں چھپ جاتی۔ 3 ماہ سے سمیہ بیگم کے بے حد اصرار کے باوجود گھر سے نہیں نکلی، حتیٰ کہ میکے تک نہیں گئی۔ اس کے ممی پاپا اور نیہا ہی اسے ملنے آتے رہتے تھے۔ سندان نے جب اسے گھومنے پھرنے یا پھر باہر ڈنر کے لیے کہا، اس نے تب صاف انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ اگر وہ اسے لے جاتا ہے تو یہ اس کے ساتھ زبردستی ہوگی، کیونکہ وہ باہر نہیں جانا چاہتی۔ اس لیے سندان پاشا نے بالکل فورس نہیں کیا۔ اب بھی وہ لوگ لنچ کی ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ سندان سمیہ بیگم سے بزنس کے متعلق کوئی بات کر رہا تھا جب ہیڈ سیکیورٹی گارڈ اجازت لے کر اندر داخل ہوا تھا۔ وہ کچن سے سندان کی اور اپنی کافی لے کر باہر آ رہی تھی۔ سر، ایک سیاہ نقاب پوش کو رات کے وقت باہر بنگلے کے آس پاس اور مضافات میں کیپچر کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی گارڈ کی بات سن کر اس کے ہاتھ سے ایک چھناکے سے ٹرے زمین بوس ہوئی اور مگ گر کر چکنا چور ہوئے تھے۔ سندان نے ایک نظر اس کے ساتھ چہرے پر ڈالی۔ وہ سب وہیں چھوڑ کر اپنا چکراتا سر تھامتی اپنے کمرے کی جانب آ رہی تھی جب اس نے سندان کو کہتے سنا تھا، آئندہ اگر نظر آئے تو بغیر پوچھے گولی مار کر بھیجا اڑا دینا۔ وہ کمرے میں آئی اور نیم جان ڈھال سے صوفے پر گر گئی۔ دل کی دھڑکن تیز تھی۔ اس عذیے سے جانے کب جان چھوٹنی تھی۔ وہ اس کے پیچھے ہی چلا آیا، اس کے قریب بیٹھ کر ماتھے سے اس کے بال سہلائے۔ کیا بات ہے تروپ، اتنی ڈل کیوں ہو رہی ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ وہ میں آپ شاید ڈیڈ بننے والے ہیں، اس نے لرزتے جھجکتے کہا۔ واٹ؟ وہ بچوں کی طرح اچھل پڑا۔ اوہ خدایا، آئی ایم سو ایکسائٹیڈ۔ میں بہت خوش ہوں اور تم سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں، لیکن میں آپ سے اب بھی نفرت کرتی ہوں۔ بھیگا سلیجا تھا بڑھائی آواز۔ اس کی بات پر وہ چونکا تھا۔ اسے قریب کر کے سنجیدگی سے اس کی نگاہوں میں جھانکا۔ ایسا کیوں؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ کیونکہ شروع دن سے آپ کے اپنے بیہودہ واہیات رویے نے مجھے مجبور کیا ایسا کرنے کے لیے۔ آنسو گال بھگو گئے تھے۔ اس کی بات پر اس نے ایک سرد سی سانس کھینچی۔ سچائی جانتی ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ کب؟ نیشا کے انتقال کی رات۔ مجھے پہلے ہی اندازہ تھا۔ شیئر کیوں نہیں کیا؟ آپ نے بڑا مجھ سے کچھ شیئر کیا ہے؟ اس دن فارم ہاؤس پر سچائی تک تو بتائی نہیں تھی۔ بتا سکتے تھے نا، میں پورا سال ایریا نہیں رگڑتی۔ وہ سسک پڑی تو سندان پاشا نے اسے حسب معمول اپنی باہوں میں بھرا۔ اس کی ہر چال پر میری نظر تھی۔ جو شخص میرے فارم ہاؤس میں میرے بیڈ روم میں وہ تصاویر اور تمہاری چیزیں پہنچا سکتا تھا، تو اس کے لیے وہاں کیمرہ لگوانا کون سی مشکل بات تھی؟
वहाँ रखे एंटीक पीस में कैमरा लगा हुआ था। मेरी हर चाल पर उसकी नज़र थी। उसका अगला प्लान जानने से पहले मैं वही करना चाहता था जो वो चाहता था। फिर ऐसा ही हुआ, लेकिन तुम मुझसे नाराज़ हो गई और ऐसी हुई कि मेरी शक्ल तक नहीं देखना चाहती थी। लाख कोशिश की तुम्हें सच्चाई बता दूं, मगर तुम मेरा इतबार ना करती तो तुम्हें मज़ीद तकलीफ़ कैसे पहुंचा सकता था। वो फीका सा मुस्कुराया। वो शादी होने दे सकते थे। अगर ताई अम्मी और वो ये खेल ना खेलते तो वो शादी हो जाती और आप यूं ही तमाशा देखते रहते, है ना? वो काफ़ी तलख हुई थी। संदान मुस्कुरा दिया। तुम्हें क्या लगता है मैं सुकून में था या किसी बात से अनजान? उस पागल शख्स की हर चाल पर मेरी नज़र थी। मुझे महीना पहले ही मालूम हो चुका था कि वो शादी नहीं होगी, लेकिन ये नहीं पता था कि वो उसे कैसे रोकेंगे। अगर वो पता चल जाता तो आई सवेयर तुम्हें इतनी जिल्लत और रुसवाई और तकलीफ़ ना पहुंचने देता। उसके लहजे में सच्चाई थी, मगर वो फिर भी उसे अपना आप छुड़ा रही थी। और निकाह की रात, तब कौन सा जिन सवार हुआ था आप पर? तब भी तो बता सकते थे ना। लेकिन नहीं, आपको सिर्फ मुझे हरासा करना था। वो दांत पीस कर बोली तो संदान कहका लगाकर हंस पड़ा। तुम्हारे कातिल अल्फाज, तब तुम्हारे जहरीले अल्फाज ने मेरी रूह तक को छलनी किया हुआ था तरूब। मैं वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। सबसे ज़्यादा तकलीफ दा बात तुम्हारी इतनी बेतबारी और बेयकीनी थी, जो मेरे लिए किसी इम्तिहान से कम नहीं थी। बस इसीलिए जानबूझकर नहीं किया था। गुस्से में तुम पर सख्ती कर गया, उसके लहजे में बेबसी थी। तरूब ने उसके सीने पर अपना सर रखा। आई एम सॉरी, वो ऐस्तगी से बोली। संदान के हाथों की सख्ती से उसे अंदाज़ा हुआ उसे ये बात पसंद नहीं आई। मेरी हमेशा से हर वक्त तुम पर नज़र थी, तुम्हारी हिफाजत की खातिर। ईशा के इंतकाल की रात मेरे कई भरोसे के आदमी वहाँ उस घर में मौजूद थे। मुझे ये भी पता था कि शाहज़ेब ने सबको नशा आवर दवा वाला सूप पिलाया है, तब जब वो तुम्हारे साथ बदतमीज़ी करना चाहता था, मगर मामी ने उसे रोक दिया। मामी और उसके अपने हर गुनाह की कन्फेस करने की रिकॉर्डिंग भी मेरे आदमी के पास मौजूद है, इसलिए तुम्हें खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं। वो हैवान जल्द अपने मुंतकी इंजाम तक पहुंचने वाला है। संदान ने उसे तसल्ली दी। तुम ठीक हो? संदान ने उसकी थोड़ी सी थाम कर उसकी आंखों में झांका। आप मुझसे मोहब्बत करते थे ना? वो उसकी शर्ट के बटन से खेलते पूछ रही थी। नहीं, 1.5 साल से झांकी तो मार रहा हूँ तुम्हारे साथ, उसने संजीदगी से कहा। तो तरूब ने उसके सीने पर चुटकी काटी। वो बुलबुला उठा और फिर कहका लगाकर हंस पड़ा। अगले दिन ही संतान ने उसे बताया कि उसने इन 2-3 लड़कियों के भाइयों के साथ मिलकर जो इस शैतान की शिकार हुई थी, शाहज़ेब कारदार के खिलाफ भारी सबूत इकट्ठे करके पुलिस को दिए हैं। इसलिए वो पकड़ा जा चुका है और अब उसका जेल से निकल पाना नामुमकिन है। शाहज़ेब पर इस कदर संगीन जराइम साबित हो जाने पर हारून कारदार के कारोबार को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा था। ताई भी पागल खाने जा चुकी थी। अंधों और बहरों की तरह बुराइयां सर अंजाम देने वाले सियाह-दिल लोग आखिर अपने मुंतकी इंजाम को पहुंच चुके थे। तरूब ने आखिरकार सुख का सांस लिया। वो संदान पाशा के हमरा अपनी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन दौर गुजार रही थी, जिसने उसे अपने हथेली का छाला बना रखा था। उसे हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारते और नई खुशखबरी की आमद का सुनकर उसके मम्मी पापा भी बेतहाशा खुश थे। वो मम्मी पापा की जानिब से भी अपना दिल साफ कर चुकी थी। यो सोचा कि ये सब उसकी किस्मत में यूं ही लिखा था। नेहा बहन को खुश करम देकर उसका सदका उतारती थी। वक्त पर लगा कर उड़ गया। उसका आखिरी महीना चल रहा था जब वो डिलीवरी की फ़ाइनल डेट लेने सुमैया फूफो के साथ हॉस्पिटल आई थी। उसका मुकम्मल चेकअप हो चुका था। डिलीवरी 4-5 दिन तक मुतवक्का थी। सब कुछ ठीक था। बेबी सेहतमंद था। सुमैया के साथ गायनी वार्ड से बाहर निकली जब यूं लगा कि जैसे अगला सांस नहीं ले पाएगी। हफ्ते आसमान निगाहों के आगे घूम गए। वो हैवान अजीब ही गुंडों से भी बदतर हुलिया बनाए ठीक उसके सामने खड़ा बगौर उसका फरबा सा वजूद देख रहा था। ये मेरा बच्चा है ना? मैंने तुम्हें कितना प्यार दिया था, ये उसी का नतीजा है ना? वो बच्चा की तरह खुश होकर कह रहा था। अपनी बकवास बंद करो गंदे घटिया गलीज इंसान, वो चिल्ला उठी। तब हॉस्पिटल में चींटियों की तरह हर तरफ पुलिस फैल गई। संतान जिसे उसके पागल खाने से भागने की इत्तला मिली थी, वो भी यहाँ पहुँच चुका था। संतान ने आकर तरूब को अपने बाहों के हिसार में भरा था। वो जल्द माँ और बीवी को बाहिफाजत यहाँ से बाहर निकालना चाहता था।
یہ چھوڑو میرے بیوی بچے کو، وہ چلایا تھا۔ سندان نے لب بھینچے، تروپ کا چہرہ اپنے سینے میں چھپایا۔ یہ اگر میری نہیں ہوئی تو اسے تمہارے لیے بھی نہیں چھوڑوں گا سندان پاشا، تم مجھ سے جیت نہیں سکتے، یہ صرف میری ہے۔ وہ دھاڑا اور اپنی جیکٹس میں سے گن نکالی۔ کوئی نہیں جانتا تھا اس کے پاس گن ہے۔ اس نے تروپ کا نشانہ لیا تھا۔ اس سے پہلے وہ گولی چلاتا، سندان کی گن سے نکلنے والی گولی شاہ زیب کا بھیجا اڑا گئی تھی۔ پولیس کی گن سے نکلنے والی گولیاں اس کا ناپاک وجود جہنم واصل کر گئی تھی۔ گولیوں کی آواز سن کر وہ اپنے ہوش کھوتی اس کی باہوں میں جھول گئی تھی۔ وہ یہ 5 دن بی پی لو ہو جانے کے باعث انتہائی نگہداشت میں ہاسپٹل میں رہی تھی۔ پھر آخر ایک تکلیف بھرا دن گزار کر اس کی مشکل حل ہوئی اور ایک فرشتہ سی خوبصورت بیٹی سے اللہ تعالیٰ نے اس کی گود بھری۔ وہ نیم غنودگی میں تھی جب چوں چوں کی آواز پر اور اپنے ماتھے پر محسوس ہوتے ایک جانے پہچانے لمس کی تپش سے اس کی آنکھ کھلی۔ وہ گود میں ننھی سی گلابی گڑیا لیے اس کے اوپر جھکا ہوا تھا۔ نئی زندگی کی صبح نو بہت مبارک ہو میری جان۔ وہ مہربان شخص مہربان سی مسکراہٹ لبوں پر سجائے اس کے قریب بیٹھا تھا۔ وہ آسودگی سے مسکرائی تھی۔ آپ کو بھی بہت مبارک ہو، گڑیا چاہیے تھی نا آپ کو؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کر لی اور میری رد کر دی۔ نکات بھرے لہجے میں آہستگی سے مگر ناک چڑھا کر بولتی، اسے ہنسنے پر مجبور کر گئی۔ چلو اس بار میری اینجل کے ساتھ مینیج کر لو، اگلی بار کی کوشش میں تمہاری فرمائش اور دعاؤں میں میری عرضی بھی شامل ہو جائے گی۔ وہ دلکشی سے شرارتی لہجے میں بولتا اسے سر تپید سرخ کر گیا۔ بہت خراب ہیں آپ، وہ اسے گھور کر بولی۔ متفق، کیونکہ سٹاکر تو خراب ہوتے ہیں نا، وہ لب دبا کر بولا۔ دونوں کھل کر ہنس دیے اور ان کے ساتھ پاس کھڑی زندگی بھی مسکرا دی۔